हेलो दोस्तों, मैं फ़रहान ख़ान और मैं आज आपके साथ एक और हवाले के साथ मौजूद हूँ। हवाला क्या है, आज 4 अप्रैल 2024 है। आज से ठीक 45 बरस कबल पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ था, उन्हें फांसी दी गई थी। और वो फांसी सुनाने के ठीक 45 बरस बाद अभी चंद दिन कबल यानी गुज़श्ता माह 6 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक फ़ैसले में, अपनी एक ऑब्जर्वेशन में ये तस्लीम किया कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी थी, उसमें उन्हें फेयर ट्रायल, शफाफ ट्रायल का मौका नहीं दिया गया। उन्हें दूसरे लफ्ज़ों में ये तस्लीम किया गया कि भुट्टो का जो कत्ल था वो अदालती कोताही भी उसके अंदर शामिल थी। और यही वजह है कि जो पाकिस्तान की सियासी लॉट है, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी से वाबस्ता लोग हैं और बाज़ औक़ात उसके जो नाक़दीन लोग हैं, वो भी इसको अदालती कत्ल करार देते हैं। इस हवाले से बहुत सारे लोगों ने ज़ाहिर है भुट्टो के कत्ल पर, भुट्टो की सियासत पर आज तक बहुत सारी बातें की हैं, बहुत सारी याददाश्तें हमारे सामने मौजूद हैं। तो गुज़श्ता रात मेरे सामने जो किताब आई, इससे पहले भी मैं इस किताब का मुताला कर चुका हूँ और इसका बहुत ज़्यादा हवाला दिया जाता है। ये किताब है राव रशीद की। राव रशीद का एक बड़ा तवील इंटरव्यू है और इसका नाम है जो मैंने देखा। राव रशीद कौन है जी? राव रशीद जो हैं ये एक पुलिस अफ़सर थे बेसिकली। पहले एसपी कल्लात रहे, फिर उसके बाद आईजी आज़ाद कश्मीर रहे और फिर ये आईबी के डिप्टी डायरेक्टर रहे पेशावर में। फिर जो 1974 में ये आईजी पंजाब थे। तो बड़ी एक तवील इंटरव्यू है, सवाल जवाब की शक्ल में इंटरव्यू है, लेकिन इस नशिस्त के अंदर बहुत सारी बातें उन्होंने की, जो कुछ उन्होंने देखा। और बाद में राव रशीद जो हैं वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो अपनी सर्विस के बाद जो है सियासत का हिस्सा भी बने, पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के स्पेशल सेक्रेटरी बने। और वो जो कहा जाता है कि फेडरल सिक्योरिटी फोर्स जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बनाई थी, एफएसएफ, उसके बानियों में भी इनका शुमार होता है। और फिर बाद में बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत में 1977 के इलेक्शन में ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की कैंपेन के जो इलेक्शन कैंपेन थी उसके इंचार्ज थे। और एमआरडी की तहरीक जब बाद में ज़िया के दौर में चली थी, उसमें पंजाब के सेक्रेटरी थे। और उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो के दौर में ये वज़ीर ख़ास थे, यानी वज़ीर बराए एस्टेब्लिशमेंट, वफाकी वज़ीर बराए एस्टेब्लिशमेंट थे। तो राव रशीद उनके भुट्टो के बहुत करीब थे। जब भुट्टो का ट्रायल हो रहा था उस दौरान उनको भी अप्रोच किया गया था और उनसे भी भुट्टो के खिलाफ गवाही लेने की कोशिश की गई थी कि भुट्टो के खिलाफ एविडेंस बनाया जाए ताकि उनका ट्रायल करके उन्हें जल्द तख्ता-ए-दार तक पहुँचाया जाए। तो इस हवाले से एक सवाल मुनीर अहमद मुनीर ने जब राव रशीद से किया तो उसका उन्होंने क्या जवाब दिया, इस बारे में मैं आपको आपके साथ ये एक किताब जो मैंने देखा है, इसका वर्क शेयर करता हूँ। तो उन्होंने सवाल जो किया उस पर उन्होंने जवाब दिया कि मैंने अपने बयान हल्फी में उसका बड़ा ज़िक्र किया है कि भुट्टो साहब मुल्तान दौरे पर गए हुए थे। मैं भी मुल्तान में था। तो रात को कोई 12-1 बजे मैं सोया हुआ था तो टेलीफ़ोन बजा। मैं हमेशा टेलीफ़ोन साथ ही रखता हूँ। तो डीआईजी वकील ख़ान ने मुझे फ़ोन किया कि इस तरह से रज़ा कसूरी की कार पर फायरिंग हुई है और उसके बाप को गोली लगी है और वो मर गया है। और ये कि हम उसको कह रहे हैं कि केस रजिस्टर करा। वो कह रहा है कि मैं तो केस रजिस्टर नहीं कराता इसलिए कि मुझे इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है। वो कहता है कि गवर्नमेंट में का इसके इसमें हाथ है। ज़ाहिर है मुझे केस रजिस्टर कराने का क्या फ़ायदा? मैंने वकील खान से कहा कि उसको कहो कि वो जो एफआईआर दे उसका हक बनता है, हम उसको रजिस्टर करेंगे और उसकी तफ्तीश करेंगे। कोशिश हमारी यही होगी कि ईमानदारी से इन्वेस्टिगेट करें और उसको आप कहें कि जो एफआईआर वो देना चाहता है वो दे। चुनांचे उसने एफआईआर दी जिसमें भुट्टो साहब का नाम आया। अगर कोई साजिश होती तो भुट्टो साहब ने की होती तो क्या हम अहमद रजा कसूरी को ये कहते कि जो एफआईआर चाहो तुम दे दो? अगर दिल में हमारे कुछ और होता तो हम कहते कि जो एफआईआर चाहे वो दे दे। चुनांचे उसने भुट्टो साहब का नाम दिया, हमने उस पर कोई एतराज़ नहीं किया इसलिए कि कानूनी तौर पर ये उसका हक था। वरना ये भी हम कर सकते थे। अगर साजिश होती, जैसे ही डीआईजी को इत्तला मिली थी या एसएसपी को इत्तला मिली थी तो वो सिर्फ इतना कहता कि इस तरह से इत्तला मिली है कि एक अहमद रजा कसूरी की कार पर फायरिंग हुई है और उसका बाप मर गया है। सिर्फ इतना सा केस। दूसरी बात ये थी कि भुट्टो साहब की हिदायत थी कि जो भी इम्पोर्टेंट केस हों उनको बताए जाएं। सुबह मैंने उनको कहा कि इस तरह से रजा कसूरी की कार पर फायरिंग हुई है, उसका बाप मर गया है। तो भुट्टो साहब ने बड़े ताज्जुब से कहा, हु कुड हैव डन दैट? ये किसने किया होगा? मैंने कहा जी हम तफ्तीश कर रहे हैं, कोशिश करेंगे पता करने की। उसके बाद उन्होंने कभी मुझसे नहीं पूछा कि इस केस का क्या हुआ और क्या उसकी तफ्तीश हुई। फिर मुनीर अहमद मुनीर ने उनसे सवाल किया कि आपने भुट्टो साहब को बताया कि उनका नाम एफआईआर में है? तो इसका जवाब
دیتے ہوئے راؤ عبدالرشید کہتے ہیں کہ میں نے ان کو یہ نہیں بتایا کہ ان کا نام ایف آئی آر میں ہے، لیکن ان کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ ان کا نام ایف آئی آر میں ہے۔ انہوں نے کبھی نہ غصے کا اظہار کیا، نہ اس بات پر کبھی پریشانی کا اظہار کیا، نہ مجھے یہ کہا کہ جیسے مداخلت ہوتی ہے، اگر کوئی سازش ہوتی یا بھٹو صاحب کے دل میں کوئی چور ہوتا تو وہ اس کا بھی علاج کرتے، کہ کوئی کوشش کرتے۔ تو یہ حالات تھے۔ اس کے بعد پھر جب ان لوگوں نے تفتیش شروع کی، جو بندوق استعمال ہوئی، تو وہ کارتوس نہیں ملتے تھے۔ اب جب رپورٹ آئی تو اس میں کہا گیا کہ اس بندوق سے تو کار پر فائر ہی نہیں ہوا۔ اب ان کو ہوش آئی کہ اس کا کیا کریں۔ یہ تو ایک بہت بڑی شہادت ہے بھٹو صاحب کے حق میں۔ مولوی مشتاق ایم انور یہ کیس چلنے سے پہلے ہی ہر قدم پر مشورہ کر کے تفتیشی افسران کو ہدایات دیتے تھے۔ یعنی یہ اتنی بڑی سازش تھی کہ لوگوں نے اپنا ضمیر، اپنا ایمان، ہر چیز بیچ دی، اور مولوی مشتاق کے ہی زیر ہدایت ساری تفتیش ہوئی، اور وہی پھر بعد میں جج بھی ہوئے۔ تو یہ سارے مل بیٹھ کر ڈسکس کرتے تھے۔ اس کے بعد راؤ رشید اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہتے ہیں، چنانچہ اس نے کہا کہ اس کا کیا جواب دوں، تو میرے ماتحتوں کو، جو پرانے تھے ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبل، ان کو یہ کہا گیا کہ تم یہ کہو جو کارتوس تھے وہ ہمارا ڈی ایس پی آئی جی کی کوٹھی میں لے گیا تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہاں کارتوس بدلے گئے ہیں، لیکن اس بات سے تو معاملہ کور اپ نہیں ہو سکتا تھا۔ فیصلہ ہی اس قسم کا ہے کہ اپیل میں بھی ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ شک کا فائدہ ہمیشہ ملزم کو جاتا ہے۔ یہ پہلا کیس ہے جس میں ہر شک کا فائدہ گورنمنٹ کو گیا، ضیاء الحق کو گیا، کہ کارتوس یہ تو کوئی ثابت نہیں کرے گا کہ بدلے گئے، ثبوت مکمل ہونا چاہیے۔ اس پر چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کارتوس بدل گئے ہوں، اس طرح جو یہ ہوا، 2 جگہ سے فائرنگ ہوئی، کارتوس ملے 3 جگہ سے۔ اس پر چیف جسٹس صاحب اپنے فیصلے میں لکھتے ہیں، انوار الحق صاحب، کہ ہو سکتا ہے کہ اس آدمی نے ایسے فائر کر کے پھر اس طرح کیا ہو، تو پھر وہ کارتوس ادھر گئے ہوں، ہو سکتا ہے، ہر چیز ہو سکتا ہے۔ اس شک کا فائدہ بھٹو صاحب کے خلاف اور گورنمنٹ کے حق میں دے رہے ہیں، لیکن بہرحال یہ حالات تھے۔ جن واقعات کا ذاتی طور پر مجھے علم تھا، میں آئی جی تھا، تو وہ میں کورٹ میں بتا سکتا تھا، بتانا چاہتا تھا۔ وہاں گواہیاں پیش ہو رہی تھیں، آئی جی نے یہ کہا کہ آئی جی نے یہ کہا، آئی جی نے یہ کہا، اب آئی جی موجود ہے، اسے کوئی نہیں پوچھتا۔ آدمی اگر مر جائے اس کے متعلق آپ کورٹ میں کہہ سکتے ہیں اس نے یہ کہا تھا، لیکن جب آدمی موجود ہے تو اس کو بلا کے تو پوچھیں کہ بھائی تم نے یہ کہا تھا یا تم نے یہ کہا تھا۔ بہرحال جن لوگوں کو انہوں نے دم دبا کے اور اپنے حق میں لیا، ان سب کو وہاں پیش کر دیا گیا، اور جن سے اپنی ضرورت کے مطابق گواہی نہیں لے سکتے تھے، یعنی میرے جیسے آدمی، ان کو قید میں رکھا۔ اب جن کی دم دبائی گئی وہ کون لوگ تھے؟ مسعود محمود وغیرہ کا ذکر ہے، یہ سوال ہے۔ تو کہتے ہیں سارے تھے جن کی دم پر پاؤں رکھا، اس نے جھوٹی سچی گواہی دینے سے گریز نہیں کیا۔ مسعود محمود، سعید احمد خان، عبد الوکیل خان، ہلاکو خان، بڑے بڑے جو اپنے آپ کو پاٹے خان کہتے تھے، ہر آدمی نے وہاں آ کے اپنا ایمان بیچا۔ دباؤ تو آپ پر یہ ڈال دیا کہ اندر دے دیا، لالچ بھی دیا؟ یہ سوال پوچھا ہے انہوں نے۔ تو راؤ رشید کہتے ہیں کہ لالچ یہی کہ سفیر بنا دیں گے، آپ کو نوکری کا کچھ نقصان نہیں پہنچے گا، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ بھٹو صاحب کے خلاف آپ شہادت دے دیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو کون آتے تھے یہ دباؤ ڈالنے کے لیے یا قائل کرنے کے لیے کہ بھٹو کے خلاف گواہی دیں؟ تو اس کے جواب میں راؤ عبدالرشید کہتے ہیں کہ جنرل عبد الرحمان تھے، ان کو میرے اوپر لگایا ہوا تھا، اس لیے لگایا تھا کہ وہ بھی اپنے آپ کو راجپوت کہتے تھے اور برادری کی بنیاد پر۔ پھر ایک دن میں نے ان سے کہا کہ جرنیل صاحب، آپ یہ جو ہر روز چھڑی ہلاتے ہوئے آ جاتے ہیں اور مجھ سے توقع رکھتے ہیں کہ میں اپنے ضمیر کے خلاف کوئی بات کروں گا، نہ کروں گا تو آپ مجھے پھانسی لگا دیں گے، زیادہ سے زیادہ یہی کریں گے نا؟ آپ مجھے پھانسی لگا دیں، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی، میں نے اپنی زندگی بھرپور انداز سے گزاری ہے، تو مجھے آپ ان چیزوں سے ڈرا نہیں سکتے۔ بڑی سخت کلامی مجھ سے ان سے ہوئی، اس کے بعد پھر وہ نہیں آئے، ورنہ یہ کہ کبھی کسی بریگیڈ کو ساتھ لیا ہوا، کبھی کوئی چھڑی ہلاتے ہوئے آ جاتے کہ راؤ صاحب آپ ہماری یہ امداد کریں، آپ ہماری وہ امداد کر دیں۔ تو میں نے کہا آپ نے مجھے کیا سمجھا ہوا ہے؟ میں کوئی 2 ٹکے کا پیشہ ور گواہ ہوں، میں نے 40,000 کی فورس کو کمانڈ کیا ہے۔ وہ لوگ مجھ سے توقع رکھتے ہیں کہ میں کوئی اپنے کردار کا مظاہرہ کروں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں پوری پولیس کا بیڑا غرق کر دوں، میں یہ ثابت کر دوں کہ ان کے سربراہ ایسے بے ضمیر ہیں، جب ان پر کوئی مصیبت پڑتی ہے جو چاہے ان سے کہلوا لیے جائے۔ میں نے کہا کہ میں صرف راؤ رشید نہیں ہوں، میں سابقہ آئی جی ہوں پولیس کا، وہ میرے جوان، میرے افسر مجھ سے توقع رکھتے ہیں کہ میں کسی کردار کا مظاہرہ کروں، یہ کیا کہ آپ میری نوکری لے لیں گے، مجھے پھانسی چڑھا دیں گے، مجھے قید کر دیں گے، ان چیزوں کی کیا اہمیت ہے؟ تو یہ جناب جو میں نے دیکھا راؤ عبدالرشید کی کتاب کا وہ صفحہ ہے جس کے اندر یہ کیس کیا تھا، بھٹو کیس کیا تھا، اس کیس کی ابتدا کیسے ہوئی، ایف آئی آر سے لے کر اس کے ٹرائل تک، 2-3 صفحات کے اندر انہوں نے اس کا خلاصہ بیان کیا ہے۔ آج بھٹو کے عدالتی قتل کو 45 سال مکمل ہو چکے ہیں، اور بھٹو کے چاہنے والے، بھٹو کی پارٹی اسے ایک یوم سوگ کے طور پر مناتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک اطمینان کا پہلو یہ ہے کہ کسی حد تک سپریم کورٹ نے گزشتہ ماہ 6 مارچ کو یہ تسلیم کیا کہ عدالت سے اس حوالے سے غلطیاں ہوئیں، اور بھٹو کو شفاف ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا، بلکہ ٹرائل کے دوران ایسے حالات بنائے گئے، ایسا ماحول بنایا گیا کہ جس میں
किसी भी तरह से भुट्टो को फ़ायदा ना पहुँचे। और इस कत्ल के नतीजे में ये जो अदालती कत्ल हुआ पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का, पाकिस्तान की सियासत का धारा मुकम्मल तौर पर बदल गया। ज़िया-उल हक की आमरीत आई और फिर ज़िया-उल हक की टीम के जो लोग थे उन्होंने भी बाद में कुछ किताबें बनाई, जैसे ये मेरे सामने एक किताब है, भुट्टो, ज़िया और मैं, ये लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर फैज़ अली चिश्ती की किताब है। और इन्होंने इस किताब के अंदर जस्टिफ़ाई करने की कोशिश की कि वो क्या हालात थे कि जब भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक चली और तहरीक चलने के बाद हालात ऐसे पैदा हो गए कि उनके दरमियान कोई मुज़ाकरात ना हो पाते थे और बहुत ज़्यादा एजिटेशन हो गई थी, तो मजबूरन मार्शल लॉ लगाना पड़ा। तो वो तो कुछ कुछ लोग इसको जस्टिफ़ाई करने वाले भी ज़ाहिर तारीख़ के अंदर मौजूद हैं। लेकिन राव रशीद ने जो बात की, जो केस के मेरिट्स बताए, उनको देखकर भी ये लगता है, और जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला 6 मार्च 2024 को आया, वो भी उसकी सपोर्ट करता है। उसको देखकर ये कहना पड़ता है कि मुल्क के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म का जो कत्ल था, वो दरहकीकत अदालती कत्ल था। और उसके बाद जब ज़िया-उल हक का स्याह दौर आया और ज़िया-उल हक के स्याह दौर ने पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान के समाज पर और पाकिस्तान के पूरे सिस्टम पर जो असरात डाले और जो मनफ़ी असरात डाले, उनका ख़मियाज़ा आज तक पूरी कौम भुगत रही है, पाकिस्तान भुगत रहा है। और आज तक वो जो नई शनाख्त दी गई, जो नए रुझानात पैदा किए गए, उन्हें दोबारा मिटाया नहीं जा सका और पाकिस्तान दोबारा से अपनी तरक्की के, खुशहाली के और एक जो नज़रियाती परागंदगी है, उसके माहौल से बाहर निकल नहीं सका। आज राव रशीद की इस किताब जो मैंने देखा, उसका दिन था, चूँकि 4 अप्रैल 1989 की याद में आज का दिन भुट्टो की असैसिनेशन और बरसी के तौर पे देखा जा रहा है, उसको ऑब्ज़र्व किया जा रहा है। तो आज मुझे मुनासिब लगा कि मैं इस किताब का एक सफ़ा आपके साथ शेयर करूँ। अब तक के लिए इतना ही। इजाज़त दीजिए। गुड बाय।